बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इश्यूज़ के हवाले से। सेंट्रल जेल अडयाला, जहाँ पर चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने भी विज़िट किया था अगस्त के आखिर में, और वहाँ जाकर उन्होंने सितंबर में भी विज़िट किया, अगस्त में भी विज़िट किया था, और वहाँ जो करप्शन की कहानियाँ हैं उनको बेनकाब किया पंजाब हुकूमत की जानिब से। जो क्योंकि जो अडयाला जेल है ये पुराना काफ़ी अरसा से जेलें जो करप्शन का गढ़ बन चुकी हैं, और वहाँ जो ताकतवर कैदी जाते हैं उनको प्रोटोकॉल दिया जाता है। बाकायदा एक जो कीमत है वो मुतय्यन है कि जो इतने पैसे देगा वो वहाँ पर प्रोटोकॉल के साथ रहेगा, और जो पैसे नहीं देगा उसको प्रोटोकॉल नहीं मिलेगा। और उसकी जो रिपोर्ट सामने आई है, ये एक अजब करप्शन की गज़ब कहानी है जो सामने आई है। अहम तफसीलात हैं जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। उससे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि सिंध में एक वाक़या पेश आता है, और उसमें स्कूल बेंच पर सोने वाला उस्ताद मुअत्तल कर दिया जाता है, और एक 3 रुकनी कमेटी बनाई जाती है। एक उस्ताद हैं और वो स्कूल के बेंच पर सोए हुए हैं, वीडियो वायरल हो जाती है, और वो सोशल मीडिया पर, और अवाम जब सोशल मीडिया पर उसके ऊपर तनकीद करती है तो फिर सिंध हुकूमत उसके ऊपर एक्शन लेती है। सूबाई वज़ीर तलीम व सकाफ़त सैयद सरदार शाह ने दौरान ड्यूटी स्कूल बेंच पर सोने वाले उस्ताद अब्दुर्रहीम के खिलाफ कार्रवाई के अहकाम जारी किए थे। लाड़काना बेनज़ीर के लाड़काना के गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल जेल कॉलोनी के उस्ताद अब्दुर्रहीम फ़राइज़ की अंजाम दही की बजाय स्कूल के में एक बेंच पर सोते पाए गए, और उनकी सोने की वीडियो वायरल हो गई। और सूबाई वज़ीर तलीम के अहकामात पर ज़िले तालीमी अफसर ने उन पर जो उस प्राइमरी स्कूल टीचर है उसको मुअत्तल कर दिया, और महकमा तालीम सिंध ने मुअत्तल उस्ताद के खिलाफ कार्रवाई के लिए 3 रुकनी कमेटी भी बनाई है। अब ये तो रूटीन की बातें हैं, सरकारी स्कूलों में जो कुछ होता है। सिंध सरकार अगर एक टीचर बेंच पर सोया है और उसको मुअत्तल करके 3 रुकनी कमेटी बना देती है, और जो सैकड़ों स्कूल जो कागज़ों में एग्जिस्ट करते हैं, और हज़ारों असातिज़ा जो कागज़ों में एग्जिस्ट करते हैं, जो अमली तौर पर जिनका कोई हकीकत नहीं है, और उनकी तनख्वाहें जो वज़ारत ख़ज़ाना है सिंध का वो जारी करता है, और ये तमाशा चलता रहता है। नैब उसके ऊपर तहकीकात करता है, और बाद में फिर नैब भी आप जानते हैं कि रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद एनआरओ मिल जाता है और उस मामले पर खामोशी हो जाती है। जिस सूबे में हज़ारों फेक टीचर्स भर्ती का मामला हो, और वो सारे के सारे जो पैसे हैं, जो हर महीने की तनख्वाह है वो जाली अकाउंट्स में जाए, जाली अकाउंट्स के ज़रिए वो आसिफ जरदारी के अकाउंट्स में जाए, तो उस सूबे में एक टीचर अगर बेंच पर सोया है तो उसकी बुनियाद पर 3 रुकनी कमेटी बना दी है। अब मुझे बताएं कि चले आप उसको कोई जुर्माना कर दें, और जुर्माना करके आप उसको वार्निंग दे दें, मैक्सिमम यही हो सकता है। अब आपने 3 रुकनी कमेटी किस चीज़ की वहाँ पर तहकीक करेगी कि वो सोया कैसे था, क्या नींद आई हुई थी या वैसे सोया हुआ था, 10 मिनट सोया था या 20 मिनट सोया था, क्या आप तहकीक करेंगे? ये सिंध हुकूमत की, चूँकि ये सिर्फ़ और सिर्फ़ अपनी जो इनकी ड्रामेबाज़ियाँ हैं वो करते रहते हैं, और कभी भी हकीकत से उन चीज़ों पर काम करना चाहिए जो वाक़ई बच्चों के मसाइल हैं, तालीमी इदारों के मसाइल हैं, टीचर्स के मसाइल हैं। और मेरे ख़्याल में तो ये जो कार्रवाई शुरू की गई है, अगर तो इसमें कुछ ऐसा नज़र आता है कि उनकी एक रूटीन थी, वो वहाँ बच्चों को नहीं पढ़ाते थे और वो रोज़ वहाँ पर सो जाते थे, फिर मामला कुछ अलग है। लेकिन अगर किसी बंदे को बीमार हो सकता है, उसकी सेहत ख़राब हो सकती है, और अगर ऐसा कुछ हुआ है और इस बुनियाद पर उसको मुअत्तल कर दिया जाए और 3 रुकनी कमेटी बना दी जाए, और बगैर वार्निंग दिए, बगैर शोकॉज़ नोटिस जारी किए, तो ये मेरे ख़्याल में जो चीज़ें हैं, ये असल जो मसाइल हैं उनसे तवज्जो हटाने के मुतरादिफ़ है कि आपके असल मसाइल क्या हैं। आपके तालीमी इदारों में जो वडेरे हैं उन्होंने अपनी भैंसें बांधी हुई हैं, अपने जानवर बांधे हुए हैं, और मुख्तलिफ़ स्कूलों में टीचर्स मौजूद नहीं हैं, और मुख्तलिफ़ स्कूलों में फ़ैसिलिटीज़ मौजूद नहीं हैं। अंदरून सिंध के कई ऐसे स्कूल हैं जहाँ पर लैट्रीन जैसी बेसिक जो सहूलत है वो भी मौजूद नहीं है, और यहाँ पे एक मामला सोशल मीडिया पर आता है और 3 रुकनी कमेटी बना दी जाती है। ये सिंध माफिया में और जरदारी माफिया के हालात हैं। और आखिर में ये बात भी सामने आएगी कि अगर ये जो टीचर है ये वोटर होता पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, कभी इसके खिलाफ कार्रवाई ना होती। ये भी अगर कोई इसके ऊपर तहकीक कर ले और इसका बैकग्राउंड देख ले, तो वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अलावा किसी और जमात का ही वोटर होगा जिसकी बुनियाद पर उसके खिलाफ ये कार्रवाई की गई है। जरदारी से या भुट्टो माफिया से ताल्लुक़ रखने वाले किसी शख्स के खिलाफ ये कार्रवाई
نہیں کرتے اور یہ سارا ڈرامہ ہے۔ محکمہ داخلہ پنجاب کی جانب سے ایک رپورٹ سامنے آئی ہے۔ صوبائی انٹیلیجنس سینٹر نے سینٹرل جیل اڈیالہ راولپنڈی کے حوالے سے کرپشن سے متعلق ایک ہوش ربا انکشاف کیا اور ایک رپورٹ پیش کی ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ جیل حکام رشوت وصول کر کے اسیران کو مشقت سے چھوٹ دیتے ہیں، جن کو جو قید بامشقت ہوئی ہو تو ان سے رشوت لیتے ہیں اور ان سے مشقت نہیں کرواتے، کام نہیں کرواتے۔ ممنوع اشیاء کی فراہمی بھی جیل کا عملہ شامل پایا گیا، جبکہ لینڈ مافیا کے جو بااثر اسیران ہیں جو وہاں پر کھوکھر ہیں اور باقی جو لوگ ہیں جو لینڈ مافیا ہے، ان کے جو بااثر قیدی ہیں ان کو وی آئی پی پروٹوکول بھی حاصل ہے۔ چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب اور باقی ججز نے جیل کا دورہ کیا تھا، جس کے بعد محکمہ جیل خانہ جات کی جانب سے ڈی آئی جی جیل فیصل آباد ریجن کی سربراہی میں 6 رکنی فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی تشکیل دی گئی تھی۔ سینٹرل جیل اڈیالہ میں انتظامی افسران کی اقربا پروری، کرپشن اور افسران اور عملے کے اثر و رسوخ سے تعیناتیاں حاصل کرنے کے حوالے سے صوبائی انٹیلیجنس سینٹر محکمہ داخلہ پنجاب کی ایک مفصل رپورٹ سامنے آئی ہے۔ اس رپورٹ میں یہ بتایا گیا ہے جو آئی جی جیل خانہ جات پنجاب مرزا شاہد بیگ، چیف سیکرٹری پنجاب ایڈیشنل سیکرٹری لا اینڈ آرڈر وزیر اعلیٰ پنجاب PS2 ایڈیشنل سیکرٹری چیف سیکرٹری ہوم کو ارسال کی گئی ہے۔ اسیران سے 5,000 روپے فی کس رشوت وصول کی جا رہی ہے اور جیل فیکٹری میں تعینات ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ کی جانب سے روزانہ 700 قیدیوں کو مشقت کے لیے فیکٹری لایا جاتا ہے۔ تقریباً 200 قیدیوں سے مبینہ 50,000 روپے فی کس رشوت لے کر سہولیات دینے کا انکشاف ہے۔ وہ جو فیکٹری جیل کے اندر فیکٹری ہے جہاں پر مزدوری کروائی جاتی ہے، مشقت کروائی جاتی ہے قیدیوں سے، جو سزا یافتہ قیدی ہوتے ہیں جن کو قید با مشقت ہوتی ہے، ان کو مشقت کے لیے اور جو بطور سزا ان سے کام کروانے کے لیے جب یہ جیل کی فیکٹری میں لے کر جاتے ہیں تو وہاں 200 قیدی ایسے ہیں جن سے جو ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جیل ہے فیکٹری کا، وہ 5,000 روپے فی کس ان سے جرمانہ لیتا ہے اور وہ رشوت لیتا ہے اور ان کو کام کی چھوٹ نہیں ہوتی، وہ آرام سے بیٹھے رہتے ہیں، صبح جاتے ہیں اور واپس رات کو اپنی بیرک میں ان کو پہنچا دیا جاتا ہے اور یہ ان کی مشقت ہو رہی ہے۔ رپورٹ میں ایک ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ کے حوالے سے بتایا گیا کہ گجرات جیل سے بھی کرپشن پر وہ معطل رہا، اسی طرح جیل میں تعینات میڈیکل آفیسر اور اس کے اسسٹنٹ پر بھی اسیران کو مبینہ رشوت لے کر ہسپتال میں سہولیات دینے کا انکشاف کیا گیا ہے۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ جیل کے میڈیکل آفیسر کی اسسٹنٹ کی جانب سے ایک بااثر قیدی سے 1.5 لاکھ رشوت لے کر سہولیات پہنچانے سمیت اسیران سے فی کس 25 سے 30,000 روپے لے کر انہیں جیل میں پروٹوکول فراہم کرنے کا بھی انکشاف کیا گیا ہے۔ اسیران کو جیل میں ممنوع اشیاء کی بھی ترسیل کی جاتی ہے اور جیل میں جو ہیڈ وارڈ ہے اور وارڈ ہے 2 اسیران کے ساتھ مل کر گروپ کی شکل میں آپریٹ کرتے ہیں اور وارڈ دونوں قیدیوں کا گروپ اسیران سے مبینہ جو رشوت لے کر انہیں سگریٹ، اس کے علاوہ منشیات، نقدی وغیرہ سپلائی کرنے میں ملوث پائے گئے ہیں۔ مزید یہ کہ اس گروپ میں شامل ہیڈ وارڈ کو ڈی آئی جی جیل راولپنڈی کی جانب سے جیل کے اندر پوسٹ نہ کرنے کے احکامات کے باوجود تعیناتی دی گئی ہے۔ لینڈ مافیا کے بااثر کرندوں کو وی آئی پی پروٹوکول دیا جاتا ہے۔ لینڈ مافیا کے بااثر اسیران کو مبینہ رشوت لے کر جیل کے اندر وی آئی پی پروٹوکول دینے کا انکشاف بھی ہوا ہے اور جس میں ایک پرائیویٹ ہاؤسنگ سوسائٹی کا مالک بھی ہے۔ رپورٹ میں محکمہ داخلہ پنجاب کے صوبائی انٹیلیجنس سینٹر نے سفارشات بھی پیش کی ہیں، جس میں سینٹرل جیل اڈیالہ راولپنڈی میں مذکورہ صورتحال انتہائی سنجیدہ قرار دیتے ہوئے رشوت ستانی اور اقربا پروری کو سینٹرل جیل اڈیالہ میں امن و امان کے لیے انتہائی خطرناک قرار دیا گیا ہے اور جو نظام ہے اڈیالہ جیل کا وہ تباہ و برباد ہو چکا ہے۔ اور اس کے اوپر اطہر من اللہ صاحب کی طرف سے وہ چیزیں بھی سامنے آئی تھیں جب ایک غریب قیدی نے خط لکھا تھا اور اطہر من اللہ صاحب نے اس کے اوپر ایکشن لیا تھا، جس میں یہ بتایا گیا تھا کہ جو وہاں پر غریب ہے ان کو کچلا جاتا ہے اور جو پیسے دے سکتے ہیں ان کو وی آئی پی پروٹوکول دیا جاتا ہے۔ یہ جیلوں کے حالات ہیں، کیونکہ ہماری جیلوں پر نہ میڈیا کی رسائی ہے، نہ ہیومن رائٹس کی رسائی ہے، وہاں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ جیل سپرنٹینڈنٹ جیل کا بادشاہ ہے اور جو اس کا جی چاہتا ہے وہ جیل کے اندر کرواتا ہے اور کوئی اس کو پوچھتا نہیں ہے، اور یہی وجہ ہے کہ یہ جو حالات ہے وہ خراب ہوتے جا رہے ہیں۔ دیکھتے ہیں اب اس رپورٹ کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ کیا ایکشن لیتی ہے۔ جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔